बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने वालों से दरख्वास्त है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारा एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री प्लेटफॉर्म है और वो मौज़ूआत जिन्हें हम अपने रेगुलर वीलॉग में जगह नहीं दे सकते, इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आप उसे जाकर जरूर चेक कीजिएगा। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। सेनेट के अंदर पार्टी पोजीशन इस वक्त क्या है और इंतखाबात हो गए। जरदारी साहब ने आखिरकार अपना जो काम था वो दिखा दिया। और फिर अली मिन गंडापुर का इस्टेब्लिशमेंट को तोहफा, ये तोहफा क्या था और आखिरी दमों पर किस तरह से ये लिस्ट को तब्दील किया गया। इमरान खान के पास जाने वाली लिस्ट के अंदर किन लोगों के नाम थे और फिर जिन लोगों पर इस वक्त इल्ज़ाम लगाया जा रहा है उनका इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है, ये भी आपको बताएंगे। और ये लिस्ट किसने तब्दील की। और व्यूअर्स, तौहीन अदालत की दरख्वास्त जेलर के खिलाफ इमरान खान की तरफ से दायर कर दी गई है। और फिर कंटेनर तैयार करने की बात की जा रही है सुलेमान और कासिम के लिए, और अगर वो कंटेनर पर पाकिस्तान की आवाम को लीड करते हैं तो मुल्क के अंदर क्या इनकलाब आएगा, इसकी तफसील भी आपके साथ शेयर करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर व्यूअर्स, लाहौर में मुलाकातें हुई हैं कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरशिप है उनकी, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। और फिर जो बलूचिस्तान में कातिलों को बचाने की जो कोशिश की जा रही है, इस पर सरफराज बुकटी साहब मैदान में आ गए। ये क्या माजरा है, इससे भी पर्दा उठाएंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन व्यूअर्स, जो सबसे अहम खबर है वो इमरान खान ने तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त आज पाकिस्तान की एक अदालत के अंदर दायर की और इसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि जेल में बेहतर सहूलियात ना मिलने पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई। इमरान खान को 22 घंटे कैद तन्हाई में रखा जाता है, जेल के सेल की बिजली बंद कर दी जाती है, घर वालों से नहीं मिलने दिया जाता और वकला से सिर्फ 1-1.5 मिनट के लिए मुलाकात की इजाज़त होती है। इसके अलावा इस्लामाबाद की स्पेशल जज सेंट्रल ने इमरान खान के बेटों से व्हाट्सएप पर जो कॉल नहीं करवाई जाती, इसके ऊपर भी नोटिस जो हैं वो जारी किए और सेंट्रल जेल के सुपरिटेंडेंट को तलब कर लिया है। और इस दरख्वास्त के ऊपर ये हुक्म जो है वो सादिर किया गया। 24 तारीख को अब जवाब मांगा गया। पाकिस्तान के अंदर ये जो चीफ जस्टिस जिन्होंने छुट्टी वाले दिन इलेक्शन कमीशन के ख़त के ऊपर हुक्म सादिर कर दिया और इलेक्शन कमीशन का जो मौक़िफ़ था कि मामले की हसासियत को देखें, पाकिस्तान के अंदर इमरान खान के मामले पर ये तमाम चीफ जस्टिस और अदालतें सोई हुई हैं, बल्कि कहीं गरक हो चुकी हैं। और इन्हें जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस पाकिस्तान में इमरान खान के हवाले से की जा रही है, शायद इन्हें इस पूरे मामले पर इन्होंने आंखें बंद की हुई हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उतना ही क्रिमिनल एक तरह से किरदार अदा किया जो ये लोग दरखास्तें दायर करने के माहिर हैं। अगर इनका अपना मामला होता तो अब तक कई दरखास्तें दायर हो चुकी होती। इनका अपना मामला था तो 500 गाड़ियाँ का काफ़िला केपी हाउस से चलता है और वो लाहौर में आकर जश्न मनाता है, पार्टी करते हैं, कवाली नाइट का एहतमाम किया जाता है, खाबे खाते हैं और वापस चले जाते हैं। लेकिन इमरान खान के ऊपर जो जुल्म हुआ पार्टी के अंदर, ये क्यों सोच दबाई जा रही है कि इमरान खान पर होने वाले जुल्म के खिलाफ किसी अदालत, किसी प्लेटफॉर्म को हमने नहीं उसका दरवाज़ा खटखटाना और जो हो रहा है वहाँ होने दें। आज तकरीबन मेरा ख्याल है कि 6 से 7 माह हो चुके हैं जब से ये मामला हम रिपोर्ट कर रहे हैं कि बिजली बंद कर दी जाती है, बच्चों से मुलाकात नहीं हो रही, खाना नहीं दिया जाता और हाइजीन के बहुत सारे मसाइल हैं। लेकिन आज इतने महीनों के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को ख्याल आया कि हमने एक दरख्वास्त जो है वो दायर करनी है। अब इसके ऊपर होगा क्या, होगा कुछ नहीं, लेकिन ये दरख्वास्त बहुत पहले दायर हो जानी चाहिए थी। डोगर साहब तो अब आए ना जी, उससे पहले अगर ये दरख्वास्त दायर की जाती तो शायद इसका कोई नतीजा भी निकलता। लेकिन निज़ाम के साथ अली मिन गंडापुर ने हाथ में ला लिया है। अली मिन गंडापुर का क्योंकि अब हमने नाम लिया, मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि जी अदालत पेशी के लिए इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने एक दिन उनकी और मोहलत दे दी है और उनके वारंट गिरफ्तारी भी जारी किए गए और एसएचओ को गिरफ्तार करके कल पेश करने का हुक्म जो है वो दिया गया। इसमें जो एक इंटरेस्टिंग बात जो रिपोर्ट हुई है और दिलचस्प बात ये थी कि अली मिन गंडापुर जो जिनका नाम यानी जो उनके खिलाफ जो कॉज लिस्ट में जो केस था और उसमें अदालती रिएक्शन क्या था और फिर जज साहब ने इनके बारे में क्या कहा, ये भी मैं आपके साथ रिपोर्ट कर देता हूं कि आज अली मिन गंडापुर के खिलाफ केस कॉज लिस्ट में 4 नंबर पर लगा। गौर से सुनिएगा। सुबह केस कॉल होता है, अदालत ने कहा कि आखिर में रख लें, सुन लेंगे। 9:50 पर कॉज लिस्ट खत्म हुई।
जज साहब उठकर चैम्बर में चले गए, यानी जो लिस्ट में जितने भी केसेस थे उनको सुनने के बाद जज साहब चैम्बर में चले जाते हैं और फिर 11:30 पर जज शबीर हुसैन चिश्ती अदालत आए। अली बिन गंडापुर के खिलाफ केस कॉल हुआ। वकील जहूर हुसैन पेश हुए और उन्होंने कहा कि हमने हाजी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त देनी है। जज साहब ने कहा कि दे दें, यानी पीटीआई वकील हाजी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त लिखे बगैर अदालत पेश हो गए। और होना तो ये चाहिए था कि उन्होंने दरख्वास्त लिखी होती और अदालत में दे देते, लेकिन ऐसा लगता है कि पहले से मामला कहीं ना कहीं ये तय हो चुके। जज को पैगाम भेज दिया गया होगा कि हमारा वकील पेश होगा और आपको ये रिलीफ देना है। और फिर 11:30 से लेकर 12:15 तक इंतजार किया गया। पीटीआई वकील हाजी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त लेकर अदालत ना पहुंच सके और केस दोबारा कॉल हुआ और जज शबीर हुसैन चिश्ती ने ऑर्डर लिखवाया कि बार बार केस कॉल होने के बावजूद ना मुलजिम पेश हुआ और ना ही वकील, इसलिए 2:30 पर यानी का वक्त है, अली बिन गंडापुर 342 का बयान रिकॉर्ड करवाएं, नहीं तो केस क्लोज कर दूंगा। तो ये अली बिन गंडापुर को एक तरह से अदालत की तरफ से एक रिलीफ जो है वो दिया जा रहा है। मैं आपको व्यूअर्स, क्योंकि अली बिन गंडापुर ये पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को तोहफे पर तोहफे दे रहे हैं। और आपको ये भी खबर दे दें कि जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट की जो 11 और पंजाब की एक नशिस्त पर जो इंतखाब हुआ, और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और बाकी दीगर जमातों की पोजीशन क्या है। पीपल्स पार्टी की जी 26 नशिस्तें हो गई हैं, ठीक है, और ये पाकिस्तान के सेनेट की सबसे बड़ी जमात बन गई है, यानी जरदारी साहब ने अपना काम दिखा दिया है। फिर पीटीआई 22 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर है और मुस्लिम लीग नून 20 नशिस्तों के साथ तीसरे नंबर पर मौजूद है और हुक्मरान इत्तेहाद को 95 के ऐवान में 59 अरकान की हमायत हासिल हो गई है, जबकि अपोजिशन अरकान की तादाद 36 हो गई। ठीक हो गया जी। आज होने वाले सेनेट इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को खैबर पख्तूनख्वा से एक जनरल, एक खातून की मखसूस नशिस्त हासिल हुई। तला महमूद और रुबीना खालिद की कामयाबी के बाद पीपल्स पार्टी 26 नशिस्तों के साथ सेनेट की सबसे बड़ी जमात बन गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 4 जनरल, एक टेक्नोक्रेट और एक खवातीन की मखसूस नशिस्तें हासिल हुई हैं, जिसके बाद नशिस्तों की टोटल तादाद 22 हो गई है। मुराद सईद, मिर्जा अफरीदी, फैसल जावेद और नूरुल हक कादरी जनरल नशिस्तों, जबकि आजम सवाती टेक्नोक्रेट और रुबीना नाज खवातीन की मखसूस नशिस्तों पर कामयाब हुई हैं जी। मुस्लिम लीग नून को पंजाब से एक नशिस्त हासिल हुई। साजिद मीर के इंतकाल के बाद हाफिज अब्दुल करीम कामयाब हुए हैं जी, जबकि खैबर पख्तूनख्वा से भी न्याज अहमद की कामयाबी के बाद उन्हें एक नशिस्त हासिल हुई, जिससे मुस्लिम लीग नून की कुल नशिस्तों की तादाद 20 हो गई है। ठीक है, जमीयत उलमा इस्लाम को आज सेनेट में 2 मजीद नशिस्तें मिली हैं, जिसके बाद पार्टी की कुल नशिस्तों की तादाद 5 से बढ़कर 7 हो गई है और मौलाना अताउल हक दरवेश जनरल और टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर दिलावर खान कामयाब हुए और इस तरह सेनेट में एमक्यूएम की 3 है और बाकी जमातों की भी, यानी आज़ाद 5 है। अब ये जो आज़ाद का नंबर है ना जी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और बताया जाता है कि अब आने वाले दिनों के अंदर इन्हें फजलुर रहमान की तरफ नहीं देखना पड़ेगा और ये डायरेक्ट आज़ाद और बाकी जो लोग हैं उनके साथ मिलकर कोई भी तरमीम हो जो दोनों हाउसेस से जिसको पास करवाना ज़रूरी है तो ये आसानी से करवा सकते हैं। लेकिन आपको याद होगा कि अली बिन गंडापुर साहब ने एक दरख्वास्त पेशावर हाई कोर्ट में दायर की हुई है कि जिस जगह ये हल्फ होना था वहीं पर होना चाहिए था। यहाँ पर इलेक्शन का रिजल्ट भी अनाउंस हो गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम जो एमपीज़ थे उन्होंने इसके अंदर शिरकत भी की है। तो सर ये पाकिस्तान के अंदर अली बिन गंडापुर ये आवाम को जो है वो धोखा दे रहे हैं और किस तरह से धोखा दे रहे हैं, ये हालात आपके सामने हैं और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को तोहफे पर तोहफे दिए जाते हैं। मैं आपको ना एक खबर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी और इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से जो आवाज़ें उठ रही हैं, व्यूअर्स, मैंने जब ये खबर पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी तो मैंने तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ लोगों से बात की, ख़ासतौर पे पेशावर के अंदर, और वो क्या बताते हैं। उनके मुताबिक केपी क़यादत ने 15 जुलाई को सेनेट उम्मीदवारों की फहरिस्त इमरान खान को भिजवाई, लेकिन बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर सैफ और पार्टी क़यादत ने केपी क़यादत की फहरिस्त इमरान खान तक नहीं पहुंचाई। तो सर ये बहुत ही एक सीरियस किस्म का कंसर्न है कि बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर सैफ, इन्हें पार्टी में रखा किस लिए गया कि इमरान खान के बयानिए को, इमरान खान की बात को कौम तक पहुंचाया जाए। बैरिस्टर सैफ का तो ट्रैक रिकॉर्ड ही ऐसा है कि वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए बतौर प्रॉक्सी खेलते हैं, तो उन्होंने तो जो कुछ कहा गया उन्होंने वैसा ही करना था और ये वही शख्सियत है जिसे 3-3 घंटे के लिए अडयाला जेल में बिठाया जाता है और इसके लिए दरवाजे खोल दिए जाते हैं। अब जो लिस्ट पार्टी क़यादत ने, केपी क़यादत ने दी थी, इन्होंने जाकर उसको तब्दील कर दिया या वो लिस्ट जो है
وہ عمران خان تک نہیں پہنچائی گئی۔ ذرائع بھی بتاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے پی نوٹیفیکیشن کے مطابق 7 ناموں کی فہرست عمران خان تک بھجوائی گئی۔ جنرل سیکرٹری کے پی علی اصغر نے فہرست میں مرکزی قیادت تک جو پہنچائی تھی۔ پارٹی ذرائع کے مطابق کے پی قیادت کی جانب سے دی گئی فہرست میں مرزا افریدی کا نام شامل نہیں تھا۔ 7 ناموں میں مراد سعید، عرفان سلیم، فیصل جاوید اور خرم ذیشان شامل تھے، اور صوبائی تنظیم کی جانب سے دی گئی فہرست میں اظہر مشوانی کا نام شامل کیا گیا۔ صوبائی قیادت کی فہرست میں ٹیکنوکریٹ سپر نور الحق قادری اور اعظم سواتی کا نام شامل تھا۔ تو یہ ایک بہت بڑی کنٹروورسی ہے۔ جب بیرسٹر سیف سے فون کر کے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا جی بھائی جان ان کا فون ناٹ رسپونڈنگ تھا اور انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ بیرسٹر گوہر وہ یہ کہتے ہیں جی کہ نام تبدیل نہیں کیے گئے۔ بھائی آپ کے اوپر الزام لگ رہا ہے، آپ اپنی صفائی کے اندر کم از کم جو لوگ یہ الزام لگا رہے ہیں تو ان کو یا تو آپ ان کے خلاف کیسز کریں کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، یا پھر ایڈمٹ کریں۔ بیرسٹر گوہر، بیرسٹر سیف، یہ جتنے بھی بیرسٹرز اس وقت اکٹھے ہوئے ہیں نا پاکستان تحریک انصاف میں، انہوں نے پاکستان کی عوام کا سودا کیا، عمران خان کی رہائی کا سودا کیا، اور یہ بطور پراکسی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اس وقت کام کر رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا ویورز کہ بیرسٹر گوہر کو کبھی گرفتار نہیں کیا گیا۔ آپ کو یاد پڑتا ہے لاسٹ کبھی نہیں گرفتار کیا گیا تھا، ایک دفعہ پولیس والوں نے دھکے دیے اس کے بعد، لیکن باقی لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ علی امین گنڈا پور کو بھی گرفتار نہیں کیا گیا، ان کو بھی دھکے شکے پڑے، گرفتار ہمیشہ ورکر ہوتا ہے۔ یہ قوم کے بچے جو حقیقی آزادی کے لیے میدان میں عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ ان کو گرفتار کریں، آپ ان کو گولیاں ماریں، لیکن بیرسٹر سیف، بیرسٹر علی ظفر، علی محمد خان، یہ نام سنتے جائیں، شیخ وقاص، ٹھیک ہے، یہ کہاں ہیں؟ کبھی ان کی گرفتاری اس طرح سے احتجاج کے دوران نہیں ہوئی۔ غریب کا بچہ گرفتار ہوتا ہے، عمران خان کا سچا سپاہی گرفتار ہوتا ہے، اور یہ لوگ عمران خان کے نام کے اوپر آپ کو سیاست کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور عمران خان کو انہوں نے آج جو ہے بیچ دیا۔ ویورز، حکومت نے سینٹ انتخابات سے دستبرداری کے لیے وزارت کی پیشکش کی، یہ خرم ذیشان کی طرف سے ایک کلیم کیا گیا ہے، اور جو حکومت ہے جی کچھ بھی کر سکتی ہے۔ حکومت پاکستان کے اندر کچھ لوگ کچھ دو کے لیے کی بنیاد پہ سیاست کر رہی ہے۔ ان کی پوری سیاست آپ کو کمپرومائز کی سیاست نظر آئے گی، جہاں پہ نظریات نہیں ہے، جہاں پر صرف ہاتھ ملانے والی سیاست ہے، بزنس ڈیلز ہو رہی ہیں، اربوں کروڑوں کی بولیاں لگتی ہیں، پورا پارلیمان جو ہے وہ خرید لیا جاتا ہے۔ تو پاکستان کے اندر سر جو حقیقی جمہوریت ہے اس کا جنازہ نکل چکا ہے، اور اب صرف ایک ہی چیز پاکستان کی اس پارلیمان کو بچا سکتی ہے، اور وہ ہے انقلاب۔ جس ملک کے اندر بلوچستان کے واقعے کے اوپر بے حسی اتنی ہے کہ اسے اب ایک نیا رنگ دیا جا رہا ہے، اور لوگ کمنٹ کر کے اپنی ذمہ داری پوری کر لیتے ہیں۔ ہمارے ملک کے اندر بہت ساری ایسی ایگزامپلز ہیں جہاں پر ہم تماشائی بن کر سب کچھ دیکھتے ہیں۔ تو وہ قوم کیا انقلاب لے کر آئے گی؟ وہ قوم کبھی بھی انقلاب لے کر نہیں آئے گی۔ ہم تماشائی ہیں، ہم صرف تماشا دیکھتے ہیں، اور پاکستان کے اندر کوئی مر رہا ہو تو ہم نے صرف تماشا دیکھنا ہے، کبھی بھی ہم نے آگے بڑھ کر ظلم کا جو ہاتھ ہے وہ نہیں روکا۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کی کچھ گفتگو ہے جی، وہ لاہور میں تھے، اور انہوں نے کیا باتیں کی؟ تو جی ان کی عالیہ حمزہ اور دیگر رہنماؤں سے ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے ایک مثبت پیغام دیا ملاقات کے ذریعے کہ ہم آگے کہا سنا معاف، یہ وہاں پر جو ڈسکشن ہوئی۔ اب سلمان اکرم راجہ صاحب کی ایک وضاحت کیا تھی؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ 5 اگست تحریک کا آخری دن نہیں ہے، 5 اگست کو یہ تحریک اپنے عروج پر ہوگی، اور پھر یہ عروج حقیقی آزادی حاصل کرنے تک برقرار رہے گا۔ آزادی ایک دوپہر میں نہیں ملتی بھائی جان، اور آپ جیسے لوگوں کے ذریعے بھی نہیں ملتی۔ جو لوگ 500 گاڑیوں کے قافلے کو ایک شخص کے لیے استعمال کریں، آزادی ان لوگوں کے بس کی بات نہیں ہے۔ یہ صرف اور صرف عمران خان کے نظریے کی بدولت ہی آزادی ملے گی۔ اب پرابلم اس میں یہ ہے کہ پاکستان کی عوام کو بھائی لیڈرشپ نہیں مل رہی جو اس پورے موب کو، لوگوں کو اکٹھا کر کے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کھڑا کر سکے، یا ان سے سوال کر سکے ملک کے اندر حقیقی جمہوریت کا۔ جس دن یہ قیادت مل گئی اور یہ جتنے بھی رانگ نمبرز ہیں انہیں پارٹی سے کک آؤٹ کر دیا گیا، تو حالات پاکستان کے اندر تبدیل ہو جائیں گے۔ پاکستان کے اندر اس ملک میں یہ حکومت دودھ اور شہد کی نہریں بھی اگر کھودنے میں کامیاب ہوگی، اور پاکستان میں دودھ اور شہد کی نہریں آپ کو بہتی ہوئی نظر آنا شروع ہو جائیں اس حکومت کی وجہ سے، تب بھی یاد رکھیے گا کہ یہ ووٹ بینک عمران خان کا ہی رہے گا، اور اسے کوئی چھین نہیں سکتا۔ جو ظلم عمران خان کے اوپر ہوا، پاکستان کی عوام ایک ووٹ کی طاقت ہے جسے استعمال کرے گی۔ ہاں، اگر کوئی فارم 47 والا فارمولہ نہ لگا تو رزلٹ جو ہیں وہ خان صاحب کے حق میں ہوں گے، ادروائز حالات جو ہیں ویسے ہی چلتے رہیں گے۔ طریقہ صرف ایک ہی ہے کہ اس ملک کے اندر آپ انقلاب عوام لا سکتی ہے، آپ کوئی طاقت جو ہے پاکستان کے اندر انقلاب نہیں لا سکتی۔ میں ویورز آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور یہ ان سے سوال ہوا سلیمان اور جو قاسم ہیں ان کے حوالے سے،
تو اس پہ انہوں نے کیا کہا؟ وہ یہ کہتے ہیں جی کہ یہ بیانیہ غلط ہے کہ ہمارے 26 ممبران نے کوئی ڈیل کی، اس وجہ سے ان کے خلاف ریفرنس معطل ہوئے. ہمارے اراکین نے کوئی ڈیل نہیں کی. اس سے پہلے خبر آئی کہ اراکین نے ڈیل کی اور وقت آنے پر وہ منحرف ہو جائیں گے. آج ممکن ہے کہ عدالتی تاریخ کا ایک اور سیاہ دن ہو اور 9 مئی کے جھوٹے کیسز میں شاہ محمود اور باقی لوگوں کو سزا سنا دی جائے. ہم جب آواز بلند کرتے ہیں تو ہمیں باغی اور غدار قرار دیا جاتا ہے، اپنی دھرتی پر چلتے ہیں تو گولیاں برسائی جاتی ہیں. اب ایسا نہیں چلے گا. ہم کھڑے ہیں اپنی جگہ پر اور ہمیں بند کر دیا جائے، ہمیں لاٹھیاں ماری جائیں، ہمارے گھر توڑ دیے جائیں، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہم قوم کی حقیقی آزادی کے لیے ہر چیز قربان کر دیں گے. ابھی کپتان کے بیٹوں کے حوالے سے انہوں نے کیا کہا؟ وہ یہ کہتے ہیں جی کہ عمران خان کے بیٹے پاکستان آ رہے ہیں. میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ وہ 5 اگست کے احتجاج میں شرکت کریں گے. میں آپ کو نہیں سلمان اکرم راجہ صاحب، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ شاید آپ کو بات معلوم نہیں ہے. انہوں نے دنیا کے سامنے یہ بات کہی کہ ہم پاکستان آ رہے ہیں. اب اس کی ٹائمنگ اور وہ کیا ہوگی یہ فیصلہ انہوں نے خود کرنا ہے. اور اس سے پہلے وہ امریکہ جائیں گے، وہاں پہ ان کی ملاقاتیں ہیں. اور پاکستان کے اندر اگر سلیمان اور قاسم لینڈ کر گئے اور ان کی عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی جاتی تو اوبیسلی ورکرز جو ہیں ان کے پیچھے چلیں گے. اور یہ بھی بات یاد رکھے گا کہ اس تحریک کو اگر سلیمان اور قاسم لیڈ کر رہے ہوئے تو پاکستان کی عوام کو پھر روکنا ناممکن ہو جائے گا. باپ جیل میں ہے، بیٹے اگر لیڈ کریں گے اور یہ ان کا حق ہے کہ وہ لیڈ کریں، لیکن پاکستان کے قانون کو یہاں بھی استعمال کیا جائے گا. عین ممکن ہے کہ انہیں ویزا نہ دیا جائے پاکستان آنے کے حوالے سے اور ان کی درخواست کو رد کر دیا جائے. تو اگر وہ پاکستان آ گئے اور تحریک شروع ہو گئی اور انہوں نے اسے لیڈ کرنا شروع کر دیا تو پھر اس ملک کے اندر انقلاب آئے گا. اور کوئی سر کھوٹ نہیں ہے نا. وہ کسی نے سینٹ کی نشست کے اوپر افریدی کو بٹھانا نہیں ہے، اور کسی نے وزارت اپوزیشن جس طرح سے آفر کروائی جا رہی ہے، نہ ہی ان کے پاس یہ آفر ہوگی اور نہ ہی انہوں نے اسے قبول کرنا ہے. اور نہ ہی کسی نے وزارت عظمیٰ کی کرسی پر بیٹھنا ہے اور نہ ہی کسی نے مروثیت کے تخت پر براجمان ہونا ہے. اسی لیے اس تحریک کو کسی طرح بھی ڈیفیٹ نہیں کیا جا سکتا. میں آپ کو ایک خبر جاتے جاتے یہ بھی دے دوں، اور خبر یہ ہے بلوچستان سے، جہاں پر قاتلوں کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں نے تھوڑی سی بات ابتدا میں کر دی تھی، لیکن میں اب آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ سرفراز بگٹی صاحب کو پریس کانفرنس کرنی پڑی ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر خبریں چل رہی ہیں کہ ڈگیاری میں قتل ہونے والی خاتون اور مرد رشتہ ازدواج سے منسلک تھے، لیکن ایسا نہیں ہے. خاتون کے شوہر کا نام نور ہے اور ان کے 5 بچے ہیں، جبکہ مرد کے 4 بچے ہیں. میں کسی بھی صورت میں متاثرہ افراد کو مرود الزام نہیں ٹھہرانا چاہتا. FIR کسی بھی کیس کی ابتدائی معلومات کے حوالے سے ہوتی ہے. اس کیس میں متاثرہ کا 15 سالہ بیٹا اور ماں باپ بھی موجود ہیں. دوسرے متاثرہ کی درج کروانے کو تیار نہیں، یعنی FIR درج کرانے کو تیار نہیں ان کی فیملی، لیکن کوئی نہیں. معاشرے کی حالت یہ ہے کہ چھاپے کے دوران مرد سب بھاگ گئے اور خواتین گھروں سے نکل کر پولیس پر پتھراؤ کرنے لگی. پولیس نے سردار شیر باز کو گرفتار کیا جس نے قتل کا فیصلہ سنایا. اس سردار کا صرف 1 دن کا جسمانی ریمانڈ لیا. 1 دن میں کیا تفتیش ہوگی، سردار جیل سے باہر آ جائے گا، ضمانت ہو جائے گی. سر پاکستان کے اندر تو صحیح جنگل کا قانون تو یہی کہتا ہے. آپ نے فیصلہ سنا دیا کہ اس کے 5 بچے تھے اور انہوں نے سب کچھ کیا. پاکستان میں سر یہی ہو رہا ہے. اور سردار جو ہیں انہوں نے اپنی ایک ریاست بنائی ہوئی ہے. کوئی چھوٹی ریاست میں بیٹھا ہے، کوئی بڑا سردار جو ہے وہ پورے سندھ کی ریاست میں بیٹھا ہے، کوئی پنجاب کا سردار ہے، اس نے پورے پنجاب کو اپنی ریاست بنا لیا اور ہم ان کی رائے ہیں. تو جس کا جہاں پر زور لگ رہا ہے نا، وہ اپنے طریقے سے معاشرے کو چلانا چاہتا ہے. بس یہ ہماری آج کی نشست تھی. اپنے کمنٹس بھیجیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک دیکھیے گا اور اسے ضرور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا. اپنا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.